تو कुरान हमारा पर्सपेक्टिव चेंज करता है। ये गम हमने खुद अपने पर हावी किया हुआ है। कैसे? आप देखें कि हमने जो है वो वांट को नीड्स बना लिया, कि जो चीज़ें चाहिए हैं उनको ज़रूरियात बना लिया, ठीक है, यानी ख्वाहिशात को ज़रूरियात बना लिया। तो इस वजह से सैडनेस और डिप्रेशन हमें ज़्यादा होती है। देखिए, ज़रूरी नहीं है कि आप एक ख़ास ब्रांड के कपड़े पहने। दिस इज़ जस्ट अ विश। अगर पूरी हो जाती है पूरी होती है, नहीं होती तो ये कोई ज़रूरियात में से नहीं है। तो कुरान हमारा पर्सपेक्टिव चेंज करता है कि देखो, आप जो है वो ज़रूरियात पर फोकस करो कि ज़रूरी क्या है ज़िंदा रहने के लिए, और बस उतना आप गुजर बसर करो इंशाल्लाह ताला। तो ये पहला सोल्यूशन है, चेंजिंग आवर पर्सपेक्टिव फ्रॉम द कुरान। साबित क्या हुआ? कुरान के साथ कनेक्ट रहना बहुत ज़रूरी है सैडनेस को क्योर करने के लिए, ठीक है। लेकिन कुरान के साथ कनेक्ट रहने से मतलब क्या है? कुरान पे तदब्बुर, कुरान पे गौर व फिक्र इंशाल्लाह, ठीक है। नंबर 2, रिजॉल्विंग कॉन्फ्लिक्ट्स। इससे क्या मुराद है कि आपके अंदर जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, जो जिद्दोजहद चल रही है, जो एक पूरी जंग चल रही है, उसको रिजॉल्व करना। किस तरह से रिजॉल्व करना? कई सैडनेस इंसान ने खुद अपने ऊपर मुसल्लत की होती है, उनकी सोर्स कोई नहीं होती, वो हमने खुद अपने ऊपर ओवर थिंकिंग की वजह से मुसल्लत कर ली होती है। तो उसको रिजॉल्व करें बैठ के, उसको लिखें और या किसी से बातचीत करें, ठीक है, और उसके सोल्यूशन की तरफ आए, होप ओरिएंटेड थिंकिंग की तरफ आए। जैसे होप ओरिएंटेड थिंकिंग मैंने आपको बताया है, उसमें पाथवे थिंकिंग, एजेंसी थिंकिंग होती है, लास्ट क्लास में एक्सप्लेन किया था, ठीक है। प्री ऑर्डेनमेंट बहुत ज़बरदस्त सोल्यूशन है। कद्र, तकदीर, मैंने आपको शायद बताया था, जिक्र किया था, वो जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या है, मूसा अलैहिस्सलाम से जो कन्वर्सेशन हुई थी उनकी आलम बरज़ख में। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत आदम से पूछा था कि आपने उस दरख्त से क्यों खाया? तो मूसा अलैहिस्सलाम को जवाब दिया हज़रत आदम ने कि देखो, तुम अपनी किताब अगर पढ़ते हो, तुम पर वही आती है, तो तुम्हें क्या समझ लगती है? तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मुझे यही समझ लगती है कि इट वॉज प्री ऑर्डेन्ड, आपसे गलती होनी थी और हमने दुनिया में आना था। तो हज़रत आदम सलाम मुस्कराए, कहते एग्जैक्टली यही बात है। ऐसा नहीं है कि मेरे दरख्त से खाने की वजह से तुम लोग यहाँ आ गए, तमाम इंसानियत, ठीक है, मुझे तो अल्लाह ने माफ़ कर दिया था, राइट देयर राइट देन, यहाँ हमने आना ही आना था, दिस वॉज प्री ऑर्डेन्ड। इससे साबित ये होता है कि इंसान तकदीर का सहारा ले सकता है कब? जब वो तौबा कर चुका है इस चीज़ से। ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जैसे एक बंदा शराबी था, या उससे कोई कोताही हुई है पास में, या कोई किसी का हक मारा गया है, अब वो बंदा जिंदा नहीं, अब जाहिर है उससे माफ़ी तो मांगी नहीं जा सकती, वो बंदा जिंदा ही नहीं है, फौत हो गया है, ठीक है। अब उसको रिग्रेट होगा, क्यों किया, गलत किया, मैंने ही जाती की, वगैरह वगैरह। तो फिर इसका बेहतरीन हल है ये कह देना, कद्दर अल्लाह व मा शाअ फ़अल, तकदीर पर डाल दो कि आई रिपेंट, लेकिन जो हुआ वो तकदीर में था। तो ये बड़ा ज़बरदस्त एक सोल्यूशन है टू गेट काम डाउन, कि भाई अल्लाह ताला ने इसी तरह लिखा होता, हो गया सो हो गया, अब आगे बढ़ते हैं। तो कदर जो है ये बहुत खूबसूरत कॉन्सेप्ट है तकदीर का, कि अल्लाह ताला को बेहतर पता है इसमें बेहतरी क्या थी, अल्लाह रब्बुल आलमीन बेहतर जानता है। तो ये तकदीर के कॉन्सेप्ट्स आपके स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसकी एक मिसाल है, कई लोग वो ये सवाल करते हैं कि हमें कैसे पता लगेगा कि तकदीर कितना गालिब आएगी और पर्सनल एफर्ट कितनी गालिब आएगी। तो एक स्कॉलर ने बड़ी अच्छी मिसाल से समझाया था। उन्होंने कहा था कि जब तुम एक तीर को शूट करते हो कमान से, तो तीर निशाने पे लगेगा, इसमें तुम्हारा कितना कंट्रोल है या तुम्हारी कितनी एफर्ट है? तो उसने कहा अच्छी खासी है, यानी आई विल हैव टू यूज माई स्ट्रेंथ, मेरी निशानाबाजी अच्छी होनी चाहिए, मेरी प्रैक्टिस होनी चाहिए, ठीक है। लेकिन उन्होंने कहा क्या कोई और फैक्टर्स भी हैं तीर लगने में? उसने कहा बिल्कुल है, हवा का रुख है जो मेरे कंट्रोल में इतना नहीं है, टू बी ऑनेस्ट, और चीज़ें हो सकती हैं, ह्यूमिडिटी हो सकता है, और फैक्टर्स हो सकते हैं, ठीक है। कोई और फैक्टर हो सकता है, मिसाल तौर पे मैंने निशाने पे तीर लगाना है, एकदम आगे चिड़िया आ गई, कोई कंट्रोल है आपका? चिड़िया को रोक सकते हैं आप? आगे अचानक से चिड़िया आ गई, तीर चिड़िया को लग जाएगा, निशाने को नहीं लगेगा, नहीं है कंट्रोल आपका। तो यही बात है, तकदीर ये है कि यू डू योर बेस्ट, उसके बाद निशाने पे लगेगा नहीं लगेगा वो अल्लाह ताला का काम है, ये तकदीर है, ठीक है। अल्लाह की तकदीर गालिब आएगी, आपकी एफर्ट अपनी जगह है, लेकिन कुछ फैक्टर्स आपके कंट्रोल से बाहर है, वो आप नहीं कर सकते, उनका कुछ आप नहीं कर सकते, वो तकदीर गालिब आनी है। अबू तालिब को दावत देना नबी सल्लम के मेहनत थी, लेकिन तकदीर किसकी गालिब आई? अल्लाह की गालिब आई। तो यही बात है, तकदीर इस तरह गालिब आती है, ठीक है।
تو حضرت عمر صلی اللہ عنہ نے جیسے بڑا خوبصورت جملہ کہا کہ مائی ہارٹ از ایٹ پیس، میرا دل تسلی میں، نوئنگ، جان کے کہ وہ جو میرے لیے لکھا تھا وہ مجھے مل جانا ہے، اور جو میرے لیے نہیں لکھا وہ مجھے مل نہیں سکتا، میں جو مرضی کر لوں۔ تو یہ بڑا زبردست کانسیپٹ ہے۔ دیکھیں ہمیں کیوں تکلیف ہوتی ہے کہ اللہ کو پتہ ہے، ہمیں کیوں تکلیف ہو کہ اللہ تعالیٰ جو دے گا وہی بہتر ہے، نہیں ہونی چاہیے نا۔ لوگ انڈائریکٹلی شکوہ کر رہے ہیں اللہ سے کہ اگر اللہ نے لکھا ہے تو پھر ہمارا کیا کنٹرول ہے، یہ تو ایک شکوہ ہو گیا نا، ٹو بی آنیسٹ۔ بھائی آپ کو تو خوش ہونا چاہیے، اللہ نے لکھا۔ اگر آپ کو آپشن ملے، آپ کا ایک بہت پیارا دوست ہے، وہ آپ کو آپشن دے کہ بھائی ڈو یو ٹرسٹ می، آپ کہیں گے 100% آئی ٹرسٹ یو۔ وہ آپ کو آپشن دے کہ میں تم سے زیادہ ایکسپیرینسڈ ہوں، مجھے تم سے زیادہ نالج ہے، آپ کہیں گے ہاں آئی ایکسیپٹ، تمہیں ہر چیز کا نالج اور ایکسپیرینس زیادہ ہے۔ وہ آپ کو کہے کہ تمہارے پاس دو آپشن ہیں، اپنی زندگی کا کوئی فیصلہ خود کر لو یا مجھ سے کرا لو، آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ، آپ کریں۔ تو آپ کو تو خوش ہونا چاہیے، اللہ فیصلے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ اپنی ایفرٹ کر رہے ہیں، اس کے بعد چیز ملتی ہے الحمدللہ، نہیں ملتی تو بھی الحمدللہ، بلکہ نہیں ملتی وہ تو پھر پیور اللہ کا فیصلہ ہے نا، ملتی ہے اس میں تو آپ کا بھی کچھ شامل ہے۔ جیسے امام ابن القیم نے کہا جب میری دعا قبول ہوتی ہے میں خوش ہوتا ہوں، جب قبول نہیں ہوتی میں اور خوش ہوتا ہوں، کیونکہ قبول ہونے میں میری مرضی ہے، نا قبول ہونے میں پیور اللہ کی مرضی ہے، تو یہ تو اور اچھی بات ہے، تو ہمیں تو خوش ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ فیتھ کا ٹیسٹ لیتا ہے انسانوں کے۔ تو بہرحال پری آرڈینمنٹ از اے بیوٹیفل کانسیپٹ، اور آپ بس اللہ پہ چھوڑ کہ اب اللہ والے کہ آئی ٹرائیڈ مائی بیسٹ، استخارہ کیا، لیکن استخارہ ضرور کریں۔ استخارہ کیا، استخارے سے کچھ اشارات آئے، اشارات پر عمل کیا، اس کے بعد جو ہوا اللہ کی بہتری ہے الحمدللہ۔ اس کے بعد چوتھا ہے چینجنگ یور اسٹینڈرڈس۔ دیکھیں اپنے اسٹینڈرڈ چینج کریں، ایسے لوگوں کو مت سنیں جو بہت زیادہ مٹیریلسٹک بناتے ہیں انسان کو، مادہ پرستی کی طرف لے جاتے ہیں۔ آپ ایسے لوگوں کو فالو کریں گے آپ کو ڈپریشن ہوگی۔ آپ اپنے اسٹینڈرڈس کو تھوڑا بہتر کریں۔ وہ اسٹینڈرڈ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیاوی معاملات میں ہمیشہ اپنے سے نیچے کو دیکھو، یہ بہت خوبصورت حدیث ہے، اور یہی اسٹینڈرڈ مسلمان کا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ ہمیں سکھایا جا رہا ہے کہ نہیں، اپنے سے اوپر کو دیکھو، اور اپنے آپ سے سوال کرو کہ میں ایسا کیوں نہیں ہوں جیسا یہ بندہ ہے۔ تو یہ غلط کنسیپٹ ہے، اور یہ ٹوٹلی دین کے اگینسٹ ہے، دین کی ٹیچنگز کے خلاف ہے۔ بینچ مارک دین میں بنانا ہے تو ٹاپ والے کو بنائیں، دنیا میں بنانا ہے تو نیچے والے کو دیکھیں، تاکہ آپ کو تسلی رہے کہ بھئی میں اتنا برا نہیں ہوں، اللہ نے بہت کچھ دیا، ہمیں بہت کچھ دیا الحمدللہ، ٹھیک ہے۔ تو سٹینڈرڈز کو چینج کرنا پڑتا ہے۔ پازیٹیو انٹرپریٹیشن آف ایوری تھنگ ضروری ہے، لیکن اتنا نہیں کہ ٹاکسک پازیٹیو ہو جائے بندہ۔ دیکھیں یہی تو پورا سیریز تھی، بینگ پازیٹیو، ہاؤ ٹو بی پازیٹیو۔ تو پازیٹیو انٹرپریشن آف ایوری تھنگ جملے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ کے ہسبینڈ کی جاب چلی گئی، اب ایک جملہ یہ ہے کہ ہم ہیں ہی بدقسمت، ہمارے ساتھ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی چیز ٹرائی کریں تو وہ ختم ہو جاتی ہے، تو یہ غلط جملہ ہے۔ آپ یہ کہیں کہ دیکھیں اٹس ویری ہارڈ۔ ٹاکسک پازیٹیوٹی یہ کہ آپ کہیں لیٹس پارٹی، جاب چلی گئی آجو باہر کھانا کھانے چلتے، یہ تو پھر ان ریئلسٹک ٹاکسک پازیٹیوٹی ہے نا۔ ریئل پازیٹیوٹی یہ کہ آپ کہیں اٹس ہارڈ، نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ، مشکل ہے لیکن اللہ سنبھال لے گا، ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہیں، ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے، لیٹس ٹرائی سم تھنگ نیو۔ اس کو پازیٹیو ریفریمنگ کہتے ہیں، اپنے جملوں کو ریفریم کرنا، اور یہ باقاعدہ سکھایا جاتا ہے، سائیکالوجسٹ یہ سکھاتے ہیں پازیٹیو ریفریمنگ، کہتے ہیں نہیں یہ جملہ غلط ہے، اس کو ریفریز کرو۔ جیسے زندگی بہت مشکل ہے، یہ ایک جملہ ہے، اس کو ریفریم کریں، آپ کہیں زندگی ایک امتحان ہے، بہت فرق ہے، دونوں میں بہت فرق ہے۔ زندگی ایک مشکل ہے، وہ نیگیٹو جملہ ہے، زندگی بہت مشکل ہے۔ زندگی ایک امتحان ہے، یہ پازیٹیو جملہ ہے، اور ریئل بھی ہے، ٹھیک ہے۔ ٹاکسک پازیٹیوٹی یہ زندگی پارٹی ہے، یہ غلط جملہ ہے، یہ ان ریئلسٹک جملہ ہے، ٹھیک ہے۔ زندگی ایک امتحان ہے، یہ ریئلسٹک جملہ ہے، پازیٹیو جملہ بھی ہے۔ تو اسی طرح آپ کہیں میرا وقت ہی برا چل رہا ہے، میرا وقت ہی برا چل رہا ہے، نیگیٹو جملہ ہے۔ آپ کہیں میری آزمائش ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ آزمائش میں آسانی کرے، تو یہ اس سے بڑا فرق پڑتا ہے، ٹرسٹ می بہت فرق پڑتا ہے، کیونکہ آپ کا برین جو ہے میں نے آپ کو بتایا تھا وہ جملوں کو پک کرتا ہے، جملوں کو پک کر کے پھر وہ اپنے سسٹم کو آن کر دیتا ہے، وہ کیمیکل ریلیز کرانا شروع کر دیتا ہے جو نیگیٹو جملوں سے ریلیٹڈ ہے، یعنی کورٹیسول، ایمرجنسی کیمیکل ریلیز ہونا شروع ہو جائے گا، کورٹیسول ریلیز ہونا شروع ہو جائے گا۔ کورٹیسول آپ کو پتہ ہے وہ سٹریس کیمیکل ہے، وہ سٹریس میں ڈالتا ہے انسان کو، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے یہ ریئل ہے پازیٹیو جملے کہنا،
आई नो इट्स वेरी हार्ड, लेकिन आपके पास बड़े मौके आएंगे ऐसे कि खुदा ना खास्ता आपकी कोई दुआ नहीं कबूल हुई। लेट से आपने, चले वही मिसाल दे, तो आपने लेट से कहीं यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया हुआ है, रिजेक्ट हो गई, ऑफर नहीं आई। अब आपके पास परफेक्ट मौका है टू शो अल्लाह कि अल्लाह मैं आप ही का बंदा हूँ। देखिए ये तो कोई बंदगी नहीं ना, कबूल हो गई तो बंदगी। ये तो कुरान में सूरह हज में अल्लाह ने कहा कि लोगों में से कुछ ऐसे हैं जो अल्लाह की इबादत करते हैं किनारे पे खड़े होकर, सुभान अल्लाह। इफ गुड रीचेस देम दे आर हैप्पी, बट इफ सम टेस्ट कम्स फ्रॉम अस दे टर्न बैक ऑन देयर फेसेस, तो मुंह फेर लेते हैं हमसे। तो ये तो आपके पास परफेक्ट मौका है अल्लाह ताला को सजदा करने का और शो करने का कि अल्लाह मैं अभी भी तेरा ही बंदा हूँ, तेरी बंदी हूँ। अभी तो मौका है दिखाने का कि मैं राजी हूँ, मैं आपके डिसीजन में राजी हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर ऐसी कंटेंटमेंट देगा अल्लाह आपको, आप सोच नहीं सकते। ठीक है, अल्लाह आपके दिल को तकवीत दे देगा उस फैसले पे, आपको तकवीत आ जाएगी, स्ट्रेंथ आ जाएगी, आपको एक अजीब सा सुकून आ जाएगा, चाहे वो फैसला आपके खिलाफ भी है, आपको एक अजीब सा सुकून आ जाएगा। ठीक है, तो इसको कहते हैं गिना ऑफ द हार्ट। ये गिना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगा भी है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तुका वल अफाफ वल गिना, आफियत और गिना मांगा है। गिना कहते हैं रिचनेस ऑफ द हार्ट। ठीक है, रिचनेस ऑफ द हार्ट ये है कि आपको तसल्ली है, अल्हम्दुलिल्लाह, आपके चेहरे पे रौनक है, आपका चेहरा मुरझा नहीं गया किसी चीज को लेके, तो अल्लाह ताला तकवीत दे देगा आपको। कोई भी हादसा खुदा ना खास्ता हुआ है, अल्लाह तकवीत दे देगा। तो ये दुआ भी करनी चाहिए, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तुका, अल्लाह मैं हिदायत का सवाल, तकवे का सवाल, वल अफाफा वल गिना, इन दो चीजों का सवाल। उसके बाद है दुआ। देखिए दुआ बहुत मैटर करती है। वो दुआ या कलिमात कहना जो नबी ने सिखाए हैं उनका बड़ा इफेक्ट है, नो डाउट अबाउट दैट। खुदा ना खास्ता कोई दुश्मनी चल रही है, दुश्मन से पनाह की दुआ मौजूद है, वो पढ़े। एक तो लंबी दुआ है, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अअज़्ज़ु मिन खल्क़िही जमीआ अल्लाहु अअज़्ज़ु मिम्मा अख़ाफ़ु वअहज़रु, बहुत लंबी दुआ है। ये आपको मिल जाएगी वइय्याका नस्तईन ऐप पे भी, प्रोटेक्शन फ्रॉम एनिमीज़ के सेक्शन में, और हिस्नुल मुस्लिम में भी। तो वो दुआएं मौजूद है, वो दुआएं आप ज़रूर करें। अल्लाह ताला देखें किस तरह से आपको छुटकारा देता है आपके एनिमीज़ से। फिर इसी तरह अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल हम्मी वल हज़नी वल अज्ज़ी वल कसली वल बुख़्ली वल जुब्नी व ज़लाइद दैनी व ग़लबतिर रिजाल, ये भी बहुत खूबसूरत दुआ है। तो दुआएं, वो दुआएं जो नबी ने सिखाई हैं, और सबसे बेहतरीन दुआएं याद रखे हुए हैं जिनमें तौहीद है। एक चीज़ मैं वाज़ेह कर दूं, देखें जब कोई मसला आया हो ना, तो मसला आता ही इसलिए ताकि इंसान अपनी तौहीद को बेहतर करे। ठीक है, क्योंकि तौहीद बेहतर होना बहुत ज़रूरी है। अब मसला ये है कि लोगों पे जब कोई इशू उनकी लाइफ में चल रहा होता है या कोई प्रॉब्लम आ जाती है, तो वो बहुत अजीबोगरीब हरकतें करते हैं। आपने अपने इर्द गिर्द भी देखा होगा, वो कोई ऐसे इंसान के पास चले आते हैं मसले को लेके जो उन्हें और मिसगाइड कर देता है, बिदआत में इन्वॉल्व कर देता है। यानी मिसाल के तौर पे वो कोई ऐसा जिक्र बता देता है जो सुन्नत से साबित ही नहीं। इनफैक्ट वो जिक्र शिरकिया होता है, उसमें बाकायदा शिरक होता है, उसमें या रसूलुल्लाह से मदद मांगी जा रही होती है, हज़रत अली से मदद मांगी जा रही होती है, गौसे आज़म का जिक्र होता है, और ऐसा बहुत होता है। लोगों को समझ भी नहीं होती, अरबी तो आती नहीं है, लोग समझते बड़ा अच्छा जिक्र है, पढ़ते रहते हैं। इसी तरह हो सकता है वो किसी और बिदअत में इन्वॉल्व कर दे कि अच्छा चले आप माँ का नाम बताएं, या लोग इस्तिखारा कराने पहुंच जाते हैं, वो साबित ही नहीं है वो इस्तिखारा। कोई इंसान आपके बिहाफ पे इस्तिखारा कर ही नहीं सकता, वो जो करेगा अपने बिहाफ पे करेगा। ठीक है, तो लोग इस्तिखारा कराते हैं और वो बंदे की बात मान लेते हैं, वो कहते हैं कि ये चीज़ आपके लिए सही नहीं है। तो ये भी देखें ना, फिर अल्लाह पे तवक्कल कहा है, फिर आप उस शख्स पे बिलीव कर रहे हैं, उसके इस्तिखारे पे बिलीव कर रहे हैं। इसी तरह लोग तावीज़ पहन लेते हैं, तावीज़ बड़े ख़तरनाक होते हैं, आपको पता है, उन्हें खोल कर देखा जाए तो वो उसमें तो न्यूमरोलॉजी होती है पूरी। लोग तावीज़ ले आते हैं, लोग अजीबोगरीब हरकतें, यानी चीलों को जाके गोश्त डालो, नहर में गोश्त के टुकड़े बहा दो, ये सुन्नत से साबित चीज़ें हैं नहीं, बिदात हैं, और इनमें शिरकिया अकायद है, सीधी सी बात है। तो मेक श्योर कि जब आप किसी गम से गुजरे अपनी तौहीद स्ट्रॉन्ग करें। जितनी आपकी तौहीद स्ट्रॉन्ग होगी, मसला हल होने के ज़्यादा चांसेस। तो हमारे यहाँ आपको पता है, हमारी सोसाइटी में स्पेशली ख़वातीन में ये चीज़ें बहुत पाई जाती हैं, ज़ईफ़ुल एतकादी की वजह से, कि वो बहुत ज़्यादा दूसरों की बातों में आके बिदआत में लग जाती हैं और कुछ शिरकिया अकायद का भी शिकार हो जाती हैं। और मर्दों में भी है,
لیکن یہ خواتین میں زیادہ دیکھا گیا. تو یہ آپس میں سمجھانا چاہیے ایک دوسرے کو کہ دیکھو دس از ہائی ٹائم کہ صرف اللہ سے مانگو. دس از ہائی ٹائم کہ اپنی توحید یہ ذکر کرو لا الہ. دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید سکھائی ہے غم کے موقع پہ. اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید سکھائی ہے غم کے موقع پہ کہ دس از ہائی ٹائم اپنی توحید درست کرو. ایٹریبیوٹس آف اللہ المائٹی. آپ نے دیکھا ہے اکثر کہ یہ ہمارے پولیٹیشنز پہ کوئی مسئلہ آتا ہے کیا کرتے ہیں؟ سب سے پہلے چادر چڑھاتے ہیں جا کے. یعنی اور شرک، وہ تو اور بدبختی ہے، وہ تو اور کمبختی آئے گی آپ کو جو آپ شرک کر رہے ہیں جا کے مزار پہ جا کے چادر چڑھانا یا مزار پہ جا کے دیگ چڑھا دینا. تو وہ تو اللہ کی ناراضگی اور لے رہے ہیں آپ. تو بس یہی بات ہے، یہ ہمیں سب کو سمجھنی چاہیے بات. ایٹریبیوٹس آف اللہ المائٹی. دیکھیں اللہ کے ناموں کا علم ہونا بڑا ضروری ہے. کئی لوگ ہیں، ایک کتاب ہے اللہ کے نام، عبد المنان صاحب ہیں، شیخ عبد المنان. مل جائے گی وہ کتاب ایزیلی آپ کو، اردو بازار سے مل جائے گی، یہ اپنا بک شاپ سے مل جائے گی، کسی بھی اسلامک بک شاپ سے، اوتھینٹک اسلامک بک شاپ سے. وہ کتاب ضرور پڑھیں. وہ کتاب کا خاصہ یہ ہے شیخ عبد المنان کی، اللہ کے ناموں کے اوپر ہے. اس کا ایگزیکٹ ٹائٹل میں بھول گیا لیکن شیخ عبد المنان. اس کی خاص بات یہ ہے کہ وہ بڑی آسان لینگویج میں انہوں نے اللہ کے ہر نام کو لے کے آڈینس کو یہ سکھایا ہے، بک ریڈرز پڑھنے والوں کو یہ سکھایا کہ اس نام سے دعا کیسے کرنی ہے، اس نام کے فوائد کیا ہیں. ٹھیک ہے، تو وہ 99 نام کے فوائد انہوں نے بتائے اور بتایا ہے کہ اس کو آپ اپنی لائف میں کیسے اپلائی کر سکتے ہیں. تو بڑی اچھی وہ کتاب ہے. تو اللہ کے ناموں کا واسطہ دینا اور اللہ رب العالمین کے ناموں کا پتہ ہونا، یہ انسان کو بہت اسٹرینتھ دیتا ہے غم کے موقع پہ اسپیشلی. ٹھیک ہے، جیسے مثال کے طور پہ کوئی غم سے گزر رہا ہے انسان، تو وہ اللہ کی طرف ریفر کر سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ الودود ہیں، وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ. تو آپ محبت کرتے ہیں بہت زیادہ، تو آپ کو بہتر پتہ ہے آپ کا بندہ کس کیفیت سے گزر رہا ہے. تو اللہ کو پسند ہے جب اس طرح بات کی جائے اللہ سے، تو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. اسی طرح اللہ کا ایٹریبیوٹ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بہت حیا والا ہے. اللہ تعالیٰ خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا. تو یہ واسطہ دیا جا سکتا ہے اللہ کو کہ اللہ بہت حیا والے ہیں. اور آپ نے خود کہا حدیث قدسی میں کہ میں، یعنی حدیث ہے نبی وسلم کی کہ اللہ تعالیٰ کو حیا آتی ہے اپنے بندے کو خالی ہاتھ لوٹاتے ہیں. تو یہ واسطے اللہ کو دیے جا سکتے ہیں. ثابت ہوا اللہ کے ایٹریبیوٹس پہ کا پتہ ہونا بڑا ضروری ہے. دیکھیں اللہ تعالیٰ اسمائلز، اللہ لافس، یہ بھی اللہ کا ایٹریبیوٹ ہے. ایک حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ لافس ایٹ دا پرسن. اللہ تعالیٰ ہنستا ہے اس انسان پہ جو رات کے وقت بستر سے اٹھتا ہے، تہجد کی نماز پڑھتا ہے. اللہ تعالیٰ ہنستا ہے. اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے کہ کس چیز نے اس کو اٹھایا. فرشتوں سے پوچھتا ہے. فرشتے کہتے ہیں اے میرے رب، اے ہمارے رب، تیرے خوف نے، تیری محبت نے یہ بندہ آپ کی محبت میں اٹھا ہے. تو دیکھیں کتنی خوبصورت حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ ہنستا ہے، اللہ محبت کرتا ہے، اللہ نوٹ کرتا ہے ایسی چیزوں کو. ٹھیک ہے، اپریشیٹ کرتا ہے. اللہ شکور ہے، الشکور the one who appreciates. اور اللہ سے زیادہ اپریشیٹو کوئی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ایک ایک چیز نوٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے، جو آپ کر رہے ہیں اللہ کے لیے وہ سب اللہ نوٹ کر رہا ہے. کسی کو معاف کر رہے ہیں اللہ کے لیے، اللہ نوٹ کر رہا ہے. تو اللہ کے بارے میں جتنا پتہ ہوگا اتنا اچھا ہے سیڈنس کے موقع میں. پرپز یہ ایک بڑا زبردست سلوشن ہے. جو لوگ پرپز کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں وہ غم سے جلدی باہر آتے ہیں. پرپز شوڈ آلویز بی بگر دین یور سیلف. وہ پرپز آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ غم سے جلدی نکالے گا. جیسے دیکھیں یوسف اسلام کا اسٹریٹ پرپز تھا میں نے دعوت کا کام کرنا، تو وہ جیل میں بھی چلے گئے تو وہ دعوت کا ہی کام چل رہا. وہ پرپز کوئی نہیں لے سکتا ان سے. ابن تیمیہ نے کہا وٹ کین مائی اینیمیز ڈو ٹو می. میرے دشمن میرا کیا کر سکتے ہیں؟ اگر وہ مجھے جیل میں بند کر دیں گے تو یہ میرے لیے سولیٹیوڈ ہے، اللہ کی عبادت کروں. اگر وہ مجھے جلہ وطن کر دیتے ہیں یہ میرے لیے سیاحت ہے، اللہ کی زمین پھروں گا، ایکسپلور کروں گا. اگر وہ مجھے مار دیتے ہیں میرے لیے شہادت ہے. تو میرے دشمن میرا کیا کر سکتے ہیں؟ جدھر میں جاتا ہوں اپنی جنت ساتھ لے جاتا ہوں، یعنی اپنا مقصد ساتھ لے جاتا ہوں. تو اس لیے دیکھیں پرپز شوڈ بی بگر دین یور اون سیلف. یہ کوئی پرپز نہیں ہے فلانی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینا ہے، دس از جسٹ اے اسمال پرپز. اس میں حرج کوئی نہیں ہے، ہم یہ نہیں کہہ رہے پرپز ہو نہیں سکتا، بٹ اٹس اے ویری اسمال پرپز. بگر پرپز ہونا چاہیے کہ میں نے کیا کرنا ہے زندگی میں. وہ پرپز جب تک ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اور دیکھیں یہ پرپز تو ہے ہی جنت اٹین کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. تو یہ پرپز تو کبھی ختم نہیں ہوتا، آخری سانس تک ہے. جنت تو آخری سانس تک اٹین کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو
बिगर पर्पस में नजर हो तो इंसान जल्दी अल्हम्दुलिल्लाह बाहर आ जाता है डिप्रेशन से अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर जाकिर नाइक की जिंदगी आपके सामने है। अल्लाह ने आपके सामने एक ऐसे वली अल्लाह की केस स्टडी, मैं तो उनको वली अल्लाह कहता हूँ, ठीक है, जिस शख्स ने पूरी जिंदगी दावत के लिए सर्व कर दी, डॉक्टर जाकिर नाइक हफिज़हुल्लाह, और उनको जल्ला वतन किया गया। ये आसान नहीं होता। आपका अपना मुल्क आपको निकाल दे, आपका अपना मुल्क आपकी जान का दुश्मन हो जाए, आपकी एजेंसीज आपके पीछे पड़ जाए, ठीक है, दिस इज़ नॉट ईजी। दिस हैपेंड विद हिम। इंडिया में हम होते, हम वैसे ही डिप्रेशन से मारे जाते कि ये मेरे साथ हुआ क्या। उनका पर्पज़ नहीं रुका, उन्होंने कहा ऐसी की तैसी, मेरा काम है, मुझे हुक्म अज़ा, मैंने दावत का काम करना है। 15 कंट्रीज ने यूं नेशनैलिटीज फेंकी, आए हमारे पास आए। अल्लाह दिखा रहा है कि जाकिर तुम इंडिया तुम्हें इस तरह ट्रीट कर रहा है, तो ये लोग 15 कंट्रीज की नेशनैलिटीज तुम्हारे सामने है, ठीक है। पर्पज़ नहीं रुका, और गए होंगे, बड़े दुख में गए होंगे, आई एम श्योर अबाउट इट, दुख होता है बतौर इंसान। लेकिन मलेशिया ने कहा आ जाओ, यूएई ने कहा आ जाओ, सऊदीया ने कहा आ जाओ, अभी तो इवन पाकिस्तान ने कह दिया आ जाए, ठीक है, खुद बता रहे थे कि पाकिस्तान ने ऑफर किया आ जाए, बिस्मिल्लाह। इस तरह इंडोनेशिया ने कहा आ जाओ, अफ्रीकन मुस्लिम कंट्रीज ने कहा बिस्मिल्लाह। जिधर जाते हैं प्राइवेट जेट में, प्राइवेट जेट ऑफर होता है, पाकिस्तान आए, कितनी इज्जत मिली, ठीक है। तो देखिए वो बेहतरीन केस स्टडी है हम सब के लिए कि पर्पज़ नहीं रुकना चाहिए। जो आपका पर्पज़ है वो चलते रहना चाहिए, अल्लाह रास्ते निकालेगा, अल्लाह ताला खुद आपको दिखाएगा कि जो बंदा, कैसे हो सकता है जो बंदा मेरे रास्ते में निकला है। अब आई अंडरस्टैंड हर बंदा डॉक्टर जाकिर नाइक के लेवल का दाई नहीं बन सकता, टोटली अंडरस्टैंडेबल, लेकिन पॉइंट इज़ कि थोड़ा सा अपने से बड़ा मकसद रखना चाहिए ज़िंदगी का, ठीक है, ताकि वो मकसद जिंदा रहे और इंशाअल्लाह ताला इंसान आगे बढ़ता रहे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैडनेस से कैसे कोप करते थे उसकी तरफ देखते हैं, ताकि हमारे पास एक रोल मॉडल भी है, और उन रोल मॉडल को देखते हुए हम इंशाअल्लाह ताला अपनी लाइफ में सैडनेस से कोप कर सकते। नंबर 1, अल्लाह के नबी एक्सप्रेसिव थे और वो अपनी ह्यूमननेस को एक्सेप्ट करते थे। देखिए इमोशंस को मारना मकसूद नहीं है। हमारे माशरे में समझा जाता है मर्द को इमोशंस दबाने चाहिए और मार देना चाहिए इमोशंस को, तो ये मुनासिब नहीं है, क्योंकि इमोशंस को मारने से वो अनरिजॉल्व कॉन्फ्लिक्ट बन जाता है। इमोशंस को बाहर लाए, नो प्रॉब्लम, रोएं, नो प्रॉब्लम, मर्द रोता है, इसमें क्या, नबी वसल्लम कितना रोते थे, लेकिन अल्लाह के सामने रोए इंशाल्लाह, कोई बात नहीं, बीवी के सामने भी रो दिया, कोई बात नहीं। तो एक तो पहली बात, अल्लाह के नबी एक्सप्रेसिव थे, और वो एक्सप्रेसिव दुआ में फिर बहुत ज़्यादा थे। तो दुआ में एक्सप्रेसिव हो, कोई मसला नहीं है इंशाल्लाह, मर्द भी हो औरत भी हो इंशाल्लाह ताला, और अपनी ह्यूमननेस को एक्सेप्ट करें। भाई आप मशीन नहीं है, आप रोबोट नहीं है, आप रोएंगे भी, आपको गम भी होगा, तकलीफ भी होगी, पैनिक भी होंगे, एंग्जाइटी भी होगी। अल्लाह ताला ने कहीं ये नहीं कहा कि एंग्शियस ना हो, एंग्री ना हो, सैड ना हो, होते हैं, तो इसलिए इसको एक्सेप्ट करें। नंबर 2, ही यूज इंटेंसिटी ऑफ इमोशंस टू वर्शिप अल्लाह बेटर। वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की वर्शिप में ज़्यादा बेहतरी लाते थे जब भी वो इंटेंसिटी ऑफ इमोशन से गुजर रहे होते थे। तो ये आपने खुद भी नोट किया होगा, जब इंसान बहुत गमज़दा होता है तो उसकी इबादत बेहतर भी हो जाती है, उसकी दुआ में भी ज़्यादा जान आ जाती है, ठीक है, और उसके सजदे में भी ज़्यादा जान आ जाती है, तो अच्छी बात है। जैसे इमाम इब्न हजर का गालिबन ये कॉल है, उन्होंने कहा कि मैंने जो है वो कई चीज़ें ट्राई की, जैसे मिसाल के तौर पे मैंने नवाफिल बहुत पढ़े तो देखा वहाँ भी बड़ी सैचुरेशन है, यानी बहुत से लोग नवाफिल पढ़ते हैं उम्मत मुस्लिमा में। कहते मैंने रोज़े बहुत रखे, वहाँ भी बड़ी सैचुरेशन है, रोज़े भी बहुत लोग पढ़ते हैं, ठीक है, रखते हैं। इस तरह कहते हैं मैंने कुरान बहुत पढ़ा, वहाँ भी बड़ी सैचुरेशन है, कुरान भी बहुत लोग पढ़ते हैं उम्मत में। लेकिन कहते हैं कि फिर मैंने इखलास से अमल करना शुरू किया, बहुत मोहब्बत से, और वहाँ मैंने तादाद बड़ी कम पाई उम्मत की, यानी प्योर इखलास, प्योर मोहब्बत, अल्लाह की मोहब्बत। तो देखिए ये एक मौका होता है कि इंसान अल्लाह की मोहब्बत में ज़्यादा आगे बढ़ जाए, अपने गम का इस्तेमाल करते हुए। देखिए दिल जब टूटता है तो अल्लाह से मोहब्बत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि आपकी उम्मीद टूट गई दुनिया से, अल्लाह ने तोड़ दिया आपकी उम्मीद, आपको दिखा दिया अल्लाह ने। कई ऐसे केसेस आपने भी देखे होंगे कि एक इंसान की आप लिटरली वर्शिप शुरू कर देते, उसको इतना रेवर करते, फिर अल्लाह ताला आपको कोई फॉल्ट दिखाता है उस इंसान में, कोई बहुत बड़ा ऐप, आपकी उम्मीद टूटती है, या अल्लाह डिसअपॉइंट करवा देता है उस इंसान से आपको, तो आपकी उम्मीद टूटती है।
پھر آپ کو ریئلائز ہوتا ہے کہ واقعی سبحان اللہ، اللہ ہی پاک ہے، اللہ کے علاوہ کوئی پاک نہیں، ٹھیک ہے، اللہ ہی ہے جو غلطی نہیں کر سکتا، اللہ ہی ہے جو بہت پیارا ہے، اللہ ہی ہے جو پرفیکٹ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اس طرح آپ کو اپنے قریب بھی لاتا ہے، دل آپ کا جب ٹوٹتا ہے۔ اور پھر ظاہر ہے جب کوئی ڈس اپوائنٹمنٹ آپ کو فیس کرنی پڑتی ہے تو آپ کو یہ واضح ہو جاتا ہے کہ دنیا کی زندگی اصل زندگی نہیں ہے، اصل زندگی جو ہے جہاں پہ پلیجر ہوگا، ہیپینس ہوگی، وہ ایک اور زندگی ہے۔